बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आप लोगों को खुश आमदीद कहता हूँ। आज से हमने अपने कोर्स का आगाज़ किया है। फाइवर पर आप किस तरह से काम कर सकते हैं, तो आज से हम स्टेप बाय स्टेप सीखेंगे। लेकिन उससे पहले, काम करने से पहले आपने उसके टर्म्स और कंडीशन को समझना होगा, क्योंकि अगर ये आपको मालूम नहीं है तो हो सकता है कि आपका अकाउंट जो है वो बैन हो जाए या बिल्कुल बंद हो जाए। ठीक है, तो ये टर्म्स कंडीशन आप ज़रूर देख लें फाइवर पर अकाउंट बनाने से पहले। तो सबसे पहले बात यह है कि फाइवर किस तरह से काम करता है। ठीक है, तो फाइवर असल में ये एक फ्रीलांसिंग वेबसाइट है जहाँ पे दुनिया भर के लोग जो है वो काम कर रहे हैं। तो उस पर सेलर भी है और बायर भी है। तो जो भी स्किल आप कर सकते हैं कंप्यूटर पे, जो भी काम कंप्यूटर के थ्रू हो सकता है, तो यहाँ पे आप उससे पैसे कमा सकते हैं। ठीक है, अब होता किस तरह से है, क्लाइंट आता है, वो फाइवर अकाउंट बनाता है, फिर वो आपको ऑर्डर देता है, तो फाइवर उसी की एटीएम या बैंक से पैसे जो है वो कैप्चर कर लेता है उसी ही वक्त। अब जब वो ऑर्डर मुकम्मल होता है तो फिर वो पैसे आपको दिए जाते हैं। ठीक है, तो इस पर मैं आपको सिखाऊंगा कि किस तरह से आपने अकाउंट बनाना है, किस तरह से गिग बनाना है। ठीक है, तो ये सब हम प्रैक्टिकली देखेंगे आगे वीडियोस में। तो पहले मैं आपको टर्म्स और कंडीशन समझा दूं। अब कुछ वर्ड्स हैं जो कि अलाउड नहीं है फाइवर पर। वो कैसे वर्ड्स हैं? जिस तरह से मनी, कॉन्टेक्ट मी, ईमेल, पर्सनल एड्रेस, वेबसाइट यूआरएल, शेयरिंग एट्सेट्रा। तो अगर आप किसी को लिखते हैं मनी, ये टाइप करते हैं, जैसा ही उसे कांटेक्ट करते हैं, अगर बायर आता है तो वो आपसे कांटेक्ट करता है। जिस तरह फेसबुक में मैसेंजर होता है, तो इसी तरीके से चैट खुल जाती है आपके और आपके क्लाइंट के दरमियान। तो अब आपने मनी का वर्ड है, कांटेक्ट मी, ईमेल या सेंड मी योर ईमेल, इस तरह के अल्फाज आप इस्तेमाल नहीं कर सकते। अगर आप ऐसा लिखेंगे तो वहाँ पे आपको बाकायदा वार्निंग भी आएगी कि ये अल्फाज यहाँ पे बैन है, आप इसे इस्तेमाल नहीं कर सकते। फिर भी आप इस्तेमाल करना चाहते हैं, तो अगर आप फिर भी इस्तेमाल करना चाहते हैं तो वहाँ पे कंप्यूटराइज उनके ऑटोमेटिक डिवाइसेस लगे होते हैं, तो वो उन वर्ड्स को पिक कर लेते हैं। फिर कस्टमर सपोर्ट्स वाले उन अल्फाज को देखते हैं कि इसने यहाँ पे क्या डिमांड किया है। तो अगर कोई ऐसे पैसे वगैरह मांगने की कोई ऐसी चीज़ हो तो फिर वो आपके अकाउंट को बैन कर देते हैं। अब इसका सलूशन क्या है? लेकिन ये हतमी नहीं हो सकता है, ये भी अगर उनके वो जो ऑटोमेटिक सिस्टम है अगर उनके सामने आए तो फिर भी आपका बैन हो सकता है। लेकिन फिर भी अगर आप चाहते हैं तो आप मनी को इस तरह से लिख सकते हैं। अब यहाँ पे डॉट लगा दें, ठीक है, या एम ओ के बाद डॉट लगा दें, या ईमेल जो है इसी तरह से, ठीक है, या यहाँ पे आप डॉट लगा दें। या इसके अलावा और ब्लॉग को तकरीबन आप शेयर कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ पे लोग ख़रीदो फरोख्त नहीं कर सकते, तो लिहाजा थोड़ी सी, लेकिन मैं इसके मतलब भी ज़्यादा श्योर नहीं हूँ। लेकिन मैं अपने ब्लॉग को क्लाइंट्स को देता हूँ टेम्पलेट्स को दिखाने के लिए, तो आप इस तरह से कर सकते हैं। ठीक है, और एक और बात, मैंने ख़ुद एक क्लाइंट को टेक्स्ट फाइल में दिया था, उसने मुझसे मांगा था ईमेल और फ़ोन वगैरह, तो मैंने एक टेक्स्ट फाइल बनाया। तो मैं समझ रहा था कि शायद फाइवर वाले इसे ना पकड़े, लेकिन वो भी पकड़ा गया था और उन्होंने मुझे वार्निंग दी थी। और एक महीने में अगर आपने 2 वार्निंग लिए तो तीसरी दफ़ा आपका अकाउंट जो है वो बैन हो सकता है। लिहाजा अपनी इन चीज़ों पे अपने अकाउंट को ख़राब नहीं करना है, क्योंकि पहले आप बहुत ज़्यादा मेहनत करेंगे, लेकिन अब थोड़ी सी गलती आपके अकाउंट को हमेशा के लिए बंद कर सकता है। ठीक है, अब किसी भी क्लाइंट से आउटसाइड कभी कांटेक्ट ना करें, ये फाइवर के रूल्स के ख़िलाफ़ है। ठीक है, और ज़्यादातर जो स्कैमर्स होते हैं, यानी जो धोखा आपको देते हैं, वही लोग आपसे कहेंगे कि मुझसे फाइवर से बाहर मिलिए, मैं आपको वहाँ पे कर दूंगा। असल में फाइवर कुछ पीस लेता है जब भी क्लाइंट आता है, तो कुछ क्लाइंट्स उससे बचने के लिए भी ऐसा करते हैं। लेकिन अगर फाइवर वालों को ये पता चला तो फिर वो आपके अकाउंट को बैन कर सकते हैं। लिहाजा आप इस तरह से ना करें। और कुछ जो स्कैमर्स होते हैं, जो धोखाबाज होते हैं, वो आपको यही कहेंगे कि मुझसे बाहर कांटेक्ट कर ले। वो आपसे अपना काम लेके वो गायब हो जाएंगे, और अगर आप उससे फेसबुक वगैरह पे कनेक्ट है या व्हाट्सएप पे, तो वो आपको ब्लॉक कर देंगे हमेशा के लिए। फिर आप उनका कुछ भी नहीं कर सकते। तो लिहाजा बेहतर यही है कि आप फाइवर को
اپنی طرف سے وہ کیونکہ آپ سے بھی ڈیڈکشن کرتا ہے اور کلائنٹ سے بھی، ٹھیک ہے۔ اب فائیور یہ ویب سائٹ نہیں ہے، یہ ایک کمپنی ہے جس کے بہت بڑے بڑے بلڈنگ ہیں مختلف ملکوں میں، اور وہاں پہ ہزاروں ان کے جو ورکرز ہیں اب وہ کام کر رہے ہیں، تو لہٰذا اس کے لیے وہ کچھ نہ کچھ ڈیڈکٹ کرتے ہیں۔ تو بہترین طریقہ یہ ہے کہ آپ فائیور پر ہی کام کریں۔ اچھا، اب کلائنٹ سے آپ نے جب بھی پروجیکٹ لینا ہے تو اس سے فل انفارمیشن لینا ہے، اس کے بعد آپ اس پر کام شروع کریں۔ کہیں ایسا نہ ہو وہ کام آپ کو آتا نہیں ہے اور آپ اس سے، یا وہ فل آپ کو انفارمیشن نہیں دیتا اور آپ اس پہ کام کر دیتے ہیں، بعد میں وہ کہتا ہے کہ مجھے یہ پسند نہیں، یا یہ تم کر نہیں سکتے تھے اس لیے میں کینسل کرنا چاہتا ہوں، تو پھر آپ کا وقت بھی ضائع ہوگا، اور اگر وہ کینسل کر دے گا آرڈر تو اس سے آپ کی گگ کی رینکنگ بھی متاثر ہوگی۔ اس کے علاوہ آپ کے پورٹ فولیو پہ بھی اثر پڑے گا، ٹھیک ہے۔ مثلا آپ کی رینکنگ چل رہی ہے 5 سٹار، تو وہ ہو جائے گی 4.7 یا جتنی بھی وہ کم سٹار آپ کو دیتے ہیں، تو ہر 60 دن میں پھر یہ ریکور ہو جاتا ہے، جتنی آپ کینسلیشن آرڈر کم ہوتی ہے یا بار بار اگر آپ کو 5 سٹار ملتا ہے تو پھر وہ ریکور ہو جاتا ہے آپ کا 5 سٹار رینکنگ۔ اب تو آلریڈی میں نے آپ کو بتا دیا کہ آپ میک شور کریں کہ آپ کے کلائنٹ کو کیا چاہیے، تو آپ نے وہی سروس پرووائڈ کرنا ہے۔ اب اپنے کلائنٹس کو کبھی مجبور نہ کرے کہ وہ آپ کو ریویو دے، اپنے کلائنٹ سے کبھی یہ نہ کہے کہ مجھے آپ ریویو خواہ مخواہ دے، ٹھیک ہے۔ آپ اس سے ریکویسٹ کر سکتے ہیں، لیکن پھر بھی اب اس طرح یہ ریویو کا لفظ بھی اکثر میرے خیال سے یہ بھی الاؤڈ نہیں ہے، لیکن اسے بہت احتیاط کے ساتھ آپ نے استعمال کرنا ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ یہ فائیور کے رولز کے خلاف ہے، اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ زیادہ تر کلائنٹس وہ ضرور آپ کو ریویو دیں گے، تو ان کو آپ کمپیل نہ کریں، ٹھیک ہے۔ ریکویسٹ کر سکتے ہیں لیکن اس کی بھی کوئی ضرورت نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، اب اگر آپ کا بائر جو ہے کسی وجہ سے وہ آرڈر کو کینسل کرنا چاہتا ہے تو تب کیا ہوگا؟ اب مسئلہ یہ ہے کہ اگر آپ نے کام 100% صحیح کیا ہے، لیکن بائر جو ہے وہ آپ سے یا دھوکہ کر رہا ہے یا یوں ہی بہانے بنا رہا ہے اپنے پیسوں کے لیے واپس بٹورنے کے لیے، تو یہاں پہ آپ کے اور ان کے درمیان ایک آرڈر جو ہے، یعنی ایک ایشو جاری ہو جائے گا، جو کہ میوچل انڈرسٹینڈنگ کی وجہ سے آپ لوگ جو ہے باہمی رضامندی سے اسے کینسل کر سکتے ہیں۔ اگر آپ اسے کینسل نہیں کرنا چاہتے تو پھر آپ کسٹمر سپورٹ والوں سے کہیں گے کہ میں نے یہ کام 100% کیا تھا، لیکن یہ کلائنٹ جو ہے اب مجھ سے پیسے واپس لینے کے چکر میں اسے کینسل کروانا چاہتا ہے، تو فائیور یقیناً اس سے پیسے لے کے آپ کو ہی دیں گے۔ لیکن اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہاں میں نے غلطی کی ہے یا میں یہ نہیں کر سکتا تھا، ٹھیک ہے، یا کسی غلطی کی وجہ سے اس نے پلیس کیا ہے یا ڈبل پلیس کیا ہے کسی آرڈر کو، تو پھر آپ نے کسٹمر سپورٹ والوں کو کہنا ہوگا، یا آپ ڈائریکٹ بھی کر سکتے ہیں، لیکن اس کی وجہ سے آپ کی گگس کی پورٹ فولیو خراب ہوگی، تو لہٰذا اچھی بات یہ ہے کہ آپ کسٹمر سپورٹ والے سے کہتے کہ یہ مسٹیکنلی اس نے پلیس کیا تھا، یا آپ نے وہ وجہ بتانا ہوگا، ٹھیک ہے۔ اب دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے اپنی گگ پر کچھ ٹائم دیا ہوگا، یا ایک دن کا دیا ہوگا، 24 گھنٹے سے کم وہاں پہ ٹائمنگ نہیں ہوتی، یا ایک دن ہوگا یا 2 دن ہوگا، ٹھیک ہے۔ جب آپ کو آرڈر ملتا ہے تو آپ نے 24 گھنٹے میں اسے کمپلیٹ کرنا ہوگا۔ اب یہ پروجیکٹ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، اگر آپ کی ویب ڈیزائننگ ہے یا تو وہ تو ہفتے بھی لے سکتا ہے، 10 دن بھی لے سکتا ہے، 15 دن بھی لے سکتا ہے۔ اسی طرح سے اگر آپ یوٹیوب پروموشن ہے تو اس کی بھی ہفتے کا وقت ہوتا ہے، ٹھیک ہے، تو وہ تو الگ بات ہے کہ آپ گگ کی ٹائمنگ کتنے رکھتے ہیں، تو اسی ہی ٹائمنگ میں آپ نے اس پروجیکٹ کو ڈیلیور کرنا ہے، ادروائز آپ کی جو گگ کی رینکنگ ہے وہ متاثر ہوگی۔ اب کس طرح سے، یعنی وہاں پہ اگر کوئی سروس ہے وہ کلائنٹ سرچ کرتا ہے سرچ میں، تو جس کی رینکنگ اچھی ہوگی سب سے فرسٹ پیج پہ وہ آئیں گے، دوسرے پیج پہ اس سے کم رینکنگ والے، پھر تیسرے پیج پہ، تو کلائنٹ جو ہے وہ زیادہ تر فرسٹ پیج، سیکنڈ پیج اور اپ ٹو تھرڈ پیج جاتے ہیں، اس سے آگے وہ نہیں جاتے،
ٹھیک ہے. جس طرح ہم کوئی ٹاپک وغیرہ سرچ کرتے ہیں گوگل میں تو وہاں پہ بہت سارے پیجز کھل جاتے ہیں، تو عموماً ہم ایک پیج سے آگے نہیں جاتے. ٹھیک ہے. اسی طرح سے آپ کی گگ کی رینکنگ جو ہے وہ خراب ہو جاتی ہے. تو گگ کی گگ میں نے دوسری ویڈیو میں ایکسپلین کیا ہے، اس چینل پہ آپ کو مل جائے گا. ٹھیک ہے. تو اور انشاءاللہ آگے بھی چل کے میں دوبارہ اس پر بھی بات کروں گا. اب بعض اوقات کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ بائر آرڈر کو پلیس کر دیتا ہے لیکن وہ مکمل ڈیٹیلز آپ کو یا ریکوائرمنٹ آپ کو پرووائڈ نہیں کرتا، تو تب کیا ہوگا؟ یا وہ ہمیشہ کے لیے یا ایک ہفتے کے لیے 2 ہفتے کے لیے غائب ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. اب سو وٹ شوڈ یو ڈو ان سچ کنڈیشن؟ اب آپ کو کیا کرنا ہوگا ایسی کنڈیشن میں؟ ٹھیک ہے. تو سب سے پہلے آپ کو ویٹ کرنا ہوگا اگر اس نے ریکوائرمنٹ کو نہیں دیے ہیں. ٹھیک ہے. تو پھر آپ نے کسٹمر اب 2 دن یا آپ نے انتظار کرنا ہے، لیکن پھر بھی اگر وہ نہیں آتا، ٹھیک ہے، تیسرے دن بھی اب جب وہ ریکوائرمنٹس اگر آپ نے وہ فارم نہیں بنایا ہے، فارم بنایا ہے لیکن ابھی اس نے اس فارم میں اس کویسچنس کے آنسر نہیں دیے. ٹھیک ہے. ایک فارم سا کھلتا ہے آرڈر کے بعد، تو ابھی آرڈر اگر شروع نہیں ہوا، ٹھیک ہے، یعنی اس کی جو کاؤنٹ ڈاؤن ہے ابھی وہ شروع نہیں ہوئی، تو پھر آپ نے انتظار کرنا ہے جتنا آپ انتظار کر سکتے ہیں، 1 دن 2 دن. ٹھیک ہے. اس کے بعد 3 دن تک 4 دن تک اس کے بعد آپ نے کسٹمر سپورٹ والے سے کہنا ہے کہ اس بندے نے یہ آرڈر پلیس کیا تھا. ٹھیک ہے. اور وہ آرڈر نمبر بھی آپ نے مینشن کرنا ہوگا کہ یہ اس نے آرڈر پلیس کیا تھا لیکن ریکوائرمنٹس اس نے مہیا نہیں کیے، لہٰذا میں اس آرڈر کو کینسل کرنا چاہتا ہوں اور بغیر کسی یعنی یہ میرے گگ کو رینکنگ کو خراب نہ کرے، تو وہ اسے کینسل کر دیں گے اسی وقت. اب دوسری بات یہ ہے، ایک بائر ہے وہ آرڈر پلیس کر دیتا ہے، ریکوائرمنٹ سبمٹ کر دیتا ہے اور پھر غائب ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. تو اب آپ اس پروجیکٹ کو آپ کیا کریں گے؟ اسے مکمل کر دیں اور اسے ڈیلیور کر دیں. ٹھیک ہے. اب چاہے وہ آئے یا نہ آئے، ٹھیک ہے، تو 3 دن بعد وہ آرڈر آٹومیٹیکلی کمپلیٹ ہو جائے گا اور وہ پیسے آپ کو ملیں گے اگر آپ نے اسے وہ پروجیکٹ سینڈ کیا ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ جب یہ فنڈز آتے ہیں تو یہ کتنا ٹائم لیتا ہے. اب انہوں نے تو آلریڈی لے چکے ہوتے ہیں فائیور، لیکن آپ کو کب ملتے ہیں؟ تو اس میں 14 دن لگتے ہیں فنڈ کلیئرنس میں. تو 14 دن کے بعد آپ کے اکاؤنٹ میں وہ فائیور کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر ہو جاتے ہیں آپ کے پرسنل بیلنس میں، پھر وہاں سے آپ نکال سکتے ہیں. سو اب فائیور سے کم اماؤنٹ آپ کتنا یا آپ نکال سکتے ہیں؟ $1 $2 تو کتنا؟ تو وہ ہے $20. $20 جب جمع ہو جائے تو پھر آپ اسے وڈرا کر سکتے ہیں، وہاں سے نکال سکتے ہیں. اب فائیور اس جو آپ کی ارننگ ہے اس پہ کتنا آپ سے کاٹتے ہیں؟ تو یاد رکھیے کہ فائیور 20% آپ سے کاٹتا ہے. ٹھیک ہے. یعنی 100 میں سے $20 وہ اپنے پاس رکھیں گے اور 80 آپ کو ملیں گے. یعنی اگر آپ نے $5 کمائے ہیں تو اس میں سے صرف آپ کو 4 ملیں گے، اگر آپ نے 10 کمائے ہیں تو آپ کو 8 ملیں گے. تو اسی پرسنٹیج سے وہ آپ کو دیں گے. اب مسئلہ یہ ہے فائیور پہ تو فرض کریں ہم نے کچھ اماؤنٹ وہ ہے جنریٹ کیا یا کما لیا، لیکن اس کو ہم کس طرح سے وڈرا کریں گے؟ تو اس کے وڈرا کرنے کے لیے، ٹھیک ہے، آپ استعمال کریں گے پیونیر، جو کہ انٹرنیشنل بینک ہے اور یہ USD میں ہوتا ہے. کیونکہ آپ کی ارننگ فائیور پر USD میں ہوتی ہے لہٰذا آپ کو پیونیر کی ضرورت ہوگی. تو آپ کو لنک کرنا ہوگا فائیور کے ساتھ پیونیر جو کہ انٹرنیشنل بینک ہے. ٹھیک ہے. تو آگے جا کر انشاءاللہ میں آپ کو یہ بھی سمجھاؤں گا کہ آپ کس طرح سے اس کے اکاؤنٹ بنا سکتے ہیں، اور شاید اس ویڈیو کے نیچے بھی آپ کو اس کا لنک مل جائے. ٹھیک ہے. تو اگر آپ کو طریقہ نہیں آتا تو آپ یوٹیوب پر بھی سرچ کر سکتے ہیں یا میں آپ کو طریقہ بتا دوں گا. دوسری بات یہ ہے کہ ابھی آپ کو پیونیر کی ضرورت نہیں ہے. پہلے آپ انکم جنریٹ کر لیں. جب آپ $20 بنائیں گے تو پتہ نہیں کتنا وقت لگے گا آپ کو، شاید 1 مہینہ، شاید 1 ہفتہ. تو یہ نصیب کی بات ہے کہ کتنی جلد آپ $20 جو ہے وہ کما لیتے ہیں. تو اس کے بعد بھی آپ اس کو ایڈ کر سکتے ہیں. پھر اس پیونیر کو آپ کو لنک کرنا ہوگا
आपके लोकल बैंक के साथ या जेस कैश के साथ, फिर वहाँ पे आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अब मसला ये है कि लोकल बैंक में हम सिर्फ $100 विड्रा कर सकते हैं, निकाल सकते हैं, जबकि जेस कैश में आप $1 भी पेयोनियर से विड्रा कर सकते हैं और बहुत ज़्यादा इंस्टेंट भी मिलता है और इसकी डिडक्शन फ़ी भी बहुत ज़्यादा फ़िलहाल कम है। आगे पता नहीं कि ये कितना चार्ज करेंगे, लेकिन फ़िलहाल इसकी जो डिडक्शन है वो बहुत ज़्यादा कम है, क्योंकि यहाँ पे कन्वर्जन जो रेट होती है, अब डॉलर है तो ये कन्वर्ट होगा रुपीज़ में, तो थोड़ा सा कन्वर्जन रेट, मसलन अगर डॉलर आज चल रहा है 161 का, तो हो सकता है ये जेस कैश आपको 160 में डॉलर को चार्ज करे, यानी आपको 160 के लिहाज से दे, ठीक है। सो अब पाइवर पर हम कितने अकाउंट जो है वो क्रिएट कर सकते हैं? तो पाइवर पर टू अकाउंट आप नहीं बना सकते, पाइवर पर आप 2 अकाउंट नहीं बना सकते, क्योंकि ये पाइवर आपको इजाज़त नहीं देता। अब मसला ये है, कुछ लोग जो है वो डबल अकाउंट्स भी चला रहे होते हैं, लेकिन वो डिफरेंट ब्राउज़र से, मसलन एक जो है वो मोज़िला से चल रहा है तो दूसरा जो है गूगल क्रोम पे, लेकिन कभी कभी ऐसा हो जाता है अगर उनको पता चला। अब आप याद रखिए कि एक नाम से या एक ही डिटेल से आप अकाउंट नहीं बना सकते, 2 अकाउंट। अगर अलग अलग क्रोम पर ब्राउज़र पर आप चला रहे हैं या कंप्यूटर्स पे आप चला रहे हैं तो फिर कर सकते हैं, लेकिन एक ही नाम या एक ही डिटेल के साथ आप 2 अकाउंट फाइवर पर नहीं बना सकते। अब कुछ जनरल क्वेश्चंस जो कि शायद आपके माइंड्स में हो तो उनको भी मैं क्लियर कर दूं। अब मसला ये है, अगर आपकी उम्र कम है तो क्या आप पाइवर पर काम कर सकते हैं? तो अब इसका आंसर ये है हाँ भी और ना भी। तो हाँ किस तरह से? हाँ आप कर सकते हैं, लेकिन अपनी डिटेल से नहीं, क्योंकि वहाँ पे जब आप फाइवर पर अकाउंट बनाएंगे तो शायद आपसे आपका एज वगैरह पूछ ले, ठीक है, तो फिर मसला होगा। तो आपने क्या करना है, इसके अलावा आपको पेयोनियर का अकाउंट की ज़रूरत होगी। तो पेयोनियर जो है, जब आप पेयोनियर को बनाएंगे जो कि इंटरनेशनल बैंक है, वहाँ पे आपसे बैंक अकाउंट की डिटेल ज़रूर पूछेंगे लोकल, यानी मसलन अगर यहाँ पे HBL है या UBL है वगैरह, ठीक है, तो आपने कोशिश करना है कि वहाँ पे वो डिटेल दे कि सारे नाम वगैरह सेम हो, वो डिटेल बिल्कुल सेम हो। तो उसके लिए अगर आपकी उम्र कम है तो आप अपने वालिद की या किसी बड़े भाई की जिनकी शनाख्ती कार्ड बन चुकी है, जिनका अकाउंट वगैरह है, तो आप उसके डिटेल लेके आप यहाँ पे काम कर सकते हैं, ठीक है। तो ये तो अब उनके लिए ये सलूशन मैंने आपको बता दिया कि आपने अपने भाई या बाप का अकाउंट जो है वो इस्तेमाल करना है। अच्छा, क्या ये लाजमी है कि फाइवर पर, पेयोनियर पर और लोकल बैंक और जेस कैश में नाम एक जैसा हो? तो हाँ बिल्कुल, ये बिल्कुल ज़रूरी है कि फाइवर पर भी आपका नाम, मसलन अगर आपका नाम असलम है फाइवर पर, ठीक है, यूज़र नेम अलग चीज़ है, लेकिन आपका असल नाम अगर फ़र्ज़ करें असलम है तो पेयोनियर में भी असलम होना चाहिए, फिर इसी तरह से लोकल बैंक में भी असलम के नाम से होना चाहिए और जेस कैश पे भी वही असलम। ऐसा ना हो कि आप वहाँ पे असलम है और यहाँ पे अली के अकाउंट को आप ऐड कर रहे हैं पेयोनियर वगैरह, तो ये ऐड नहीं होंगे, ठीक है, लिंक नहीं होंगे। अब यूज़र नेम किस तरह से होना चाहिए? तो यूज़र नेम अमूमन आपने देखा होगा कि जब भी आपसे बायर कांटेक्ट करेगा तो उसको आपका नाम नहीं आएगा, उसको सिर्फ आपका यूज़र नेम जो है, जिस तरह फेसबुक में भी होता है, आप वहाँ पे अपना यूज़र नेम क्रिएट कर सकते हैं, चाहे जो भी हो। तो यहाँ पे कुछ मसलन मेरा नाम सेफ़ है तो मैं इसी तरह से कर सकता हूँ, मसलन मेरे मोबाइल के आखिरी 4 हिंसे हैं तो मैं सेफ़ 5678 इस तरह भी, या सेफ_SWT या सेफ_फ्रो या सेफ_SK। तो इसी तरह से आपने कुछ प्रोफेशनल नाम जो है वो सेलेक्ट करना होगा यूज़र नेम, ठीक है, तो अच्छा सा जो कि पहले किसी ने नहीं लिया हो। तो इसी तरह से, और दूसरी बात यह है कि फाइवर पर आप डॉट इस्तेमाल ना करें, वरना वहाँ पे डॉट दिखाई नहीं देगा और फिर ये सारा एक ही नेम के तौर पर आएगा और बहुत ज़्यादा बुरा लगता है, ठीक है। तो आप कोशिश करें कि उसके दरमियान अंडरस्कोर ज़रूर इस्तेमाल करें इसी तरह से।
अब एक और सवाल कि हम कितने गिग्स जो है वो बना सकते हैं। गिग्स की मिसाल स्टॉल की होती है, वहाँ पे लोग आते हैं, आपकी तस्वीर वगैरह को देखते हैं, वहाँ पे आपके डिस्क्रिप्शन को रीड करते हैं, वहाँ पे आपके रिव्यूज़ वगैरह क्लाइंट्स के देखते हैं और फिर आपको ऑर्डर देते हैं। तो आप गिग्स कितने बना सकते हैं? तो आप 7 तक गिग्स बना सकते हैं, ठीक है। अब गिग्स को बनाने का तरीक़ा अब इंशाअल्लाह नेक्स्ट हम सीखेंगे, लेकिन ये तो जनरली कुछ टर्म्स एंड कंडीशन थे। तो उम्मीद करता हूँ कि आज के इस ट्यूटोरियल से आपको कुछ ना कुछ आइडिया आया होगा। फिर भी अगर आपके जहन में कोई सवाल हो तो आप हमारे ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, नीचे लिंक दिया गया है। तो वहाँ पे आप आके मुझसे डिटेल में डिस्कस भी कर सकते हैं, और जो भी रिक्वायर्ड हो आपको, तो इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगा कि उस पर एक वीडियो बनाऊँ ताकि आप लोगों को वो एक्सप्लेन कर सकूँ। तो देखने के लिए बहुत शुक्रिया। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। टिल देन, अल्लाह हाफिज़।